अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोग देख रहे हैं द वॉइस पाकिस्तान और मैं हूं आपका होस्ट आमिर खान। प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ विद आमिर खान के साथ। नाजरीन, आज मैं सोशल मीडिया देख रहा था। सुबह जब मैं उठा हूं, खैर उठा तो थोड़ा सा मैं लेट था, लेकिन जैसे ही मैं उठा हूं और मैंने अपना मोबाइल उठाया, ट्विटर खोला, फेसबुक खोला, तो वहां पे एक खबर गर्दिश कर रही थी। चूंकि खैबर पख्तूनख्वा में आज बहुत ज़्यादा इस खबर को बढ़ा चढ़ा के भी पेश किया जा रहा था और बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल था। और यकीनन जब मैंने भी सुना तो मैं भी शॉक हो गया कि पहली बार खैबर पख्तूनख्वा में कोई तरक्की का मंसूबा या एक ऐसा मंसूबा जिसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा का नाम जो है वो पूरे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में रोशन हो सकता है, वो मंसूबा जो है वो सील कर दिया गया इंतज़ामिया की तरफ से। जी जनाब, मैं बिल्कुल कबीर्स रेस्टोरेंट की बात कर रहा हूँ। कबीर्स रेस्टोरेंट एक बहुत ही आला इंफ्रास्ट्रक्चर का रेस्टोरेंट पेशावर में हाल ही में बना है, यानी कि महीना भी पूरा नहीं हुआ है कि उसका इफ्तिताह हुआ है और महीने के अंदर अंदर उसको सील कर दिया गया। तो सोशल मीडिया पर डिफरेंट लोग जो हैं वो अपनी डिफरेंट ओपिनियंस दे रहे हैं, लेकिन चूंकि न्यूज़ व्यूज़ में हम लोग आपको एक न्यूट्रल तरीके से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, तो मैं दोनों तरफ की खबरें और दोनों तरफ की जो मसावात है वो आपको डिस्क्राइब करूंगा, वो आपको मैं बयान करूंगा। सबसे पहली बात तो ये कि जब वजह की तरफ हम लोग आए कि कबीर्स रेस्टोरेंट को सील क्यों कर दिया गया है, मतलब कि जब हम लोग सोशल मीडिया पर बैठ के कोई भी बयान देते हैं या कोई भी इंफॉर्मेशन देते हैं, तो उससे पहले हमें उसके बारे में मालूमात हासिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उसका बैकग्राउंड क्या है। तो मैं आप लोगों को वो बैकग्राउंड बताऊंगा कि बेसिकली उसको सील क्यों किया गया है, उसकी वजह क्या है, जो कि मुझे इंतज़ामिया की तरफ से मैंने चूंकि बात की है और उनसे मैंने पूछा है कि वजह क्या थी कि आप लोगों ने कबीर्स रेस्टोरेंट को सील कर दिया, क्योंकि मैंने भी जब देखा तो मेरे लिए भी बहुत शॉकिंग था और मैं भी ये चाहता था कि ये सील ना हो, क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ा मंसूबा है, एक बहुत ही आला किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में पहली बार, जो कि रोजगार के मौके भी मुहैया करते हैं और जो कि पेशावर की एस्थेटिक्स में भी इजाफा करता है। तो जनाब आते हैं पहले वजूहात की तरफ। जो सबसे बड़ी वजह बताई गई और जो सोशल मीडिया पे भी लोग बार बार ये कह रहे हैं, वो है चाइनीज सॉल्ट। चाइनीज नमक जो है वो वहां पर पाया गया। बकौल इंतजामिया, जिस तरह इंतजामिया से मैंने बात की तो उन्होंने कहा कि तकरीबन 20 किलो तक नमक जो है वो वहां पर पाया गया है। बहुत सारे दोस्त कह रहे हैं कि मतलब ये जो नमक का पाया जाना है वहां पर, तो ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। लाइक मतलब उसने कोई कानून नहीं तोड़ा है और ये इतनी बड़ी बात नहीं है। मुख्तलिफ होटल्स में ये होता है, तो जनाब मुख्तलिफ होटल्स में होता है। और अगर मैं आपका ध्यान जो है वो लेके जाऊं पीसी की तरफ, सेरीना की तरफ, तो मुख्तलिफ होटल्स जो है वो इस वजह से सील हो चुके हैं। जनाब अब चाइनीज सॉल्ट जो है वो पाकिस्तान में 2018 में बैन हुआ है। अगर मैं बात करूं जनवरी 2018 की, तो जनवरी 2018 में पंजाब फूड अथॉरिटीज ने चाइनीज सॉल्ट को कुछ वजूहात के बिना पर बैन किया था, जिसमें उनके मुताबिक जो था वो इम्यून सिस्टम को कमजोर करना था, टेस्ट बड्स को खराब करना था और बेवजह भूख को बढ़ाना था। ये कुछ वजूहात थे जो कि पंजाब फूड अथॉरिटी ने पेश किए थे और जनवरी 2018 में चाइनीज सॉल्ट जो है वो बैन हो गई थी पंजाब में। फिर मार्च 2018 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस पर फैसला किया और पूरे पाकिस्तान में चाइनीज सॉल्ट को बैन कर दिया। उसके कुछ वजूहात उन्होंने बताए हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक वजूहात है वो ये है कि चाइनीज सॉल्ट यूज करने से फटीग होता है, पल्पिटेशन होती है और नौजिया होता है। इसके अलावा जो है वोमिटिंग कॉज करता है और इसके साथ टेस्ट का जाना भी, यानी कि टेस्ट खत्म होना भी एक वजह बताई गई थी। तो अकॉर्डिंग टू दी डिसीजन ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है चाइनीज सॉल्ट बैन हो गया और जो दफा इस पर लगाई गई थी तो वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 144 आर्टिकल जो है उसके अंडर इसको बैन कर दिया गया है।
تو جناب یہ تو تھی انفارمیشن جو کہ چائنیز سالٹ کے حوالے سے میں نے سوچا تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی شیئر کروں، اور آئی تھنک کہ میں نے کمپلیٹ انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ اس کے بعد اب کبیرز ریسٹورنٹ کو بین کر دیا گیا ہے، یعنی ڈائریکٹ اس پر چاپا مارا گیا ہے اور اس کو بین کر دیا گیا ہے۔ تو میں مطلب آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اس کا بھی ایک اپنا پروسیجر ہوتا ہے، لائک اب فار ایگزامپل کبیر بھائی سے اگر ہم لوگ پوچھیں اور وہ کہے کہ مجھے تو نہیں پتا تھا، اس کے بارے میں مجھے کوئی علم نہیں تھا کہ یا تو کون سا سالٹ استعمال ہو رہا ہے اور یا اس سالٹ پر پابندی ہے، تو یہ اس میں میں تھوڑا سا یہ کہوں گا کہ مینجمنٹ کی بھی غلطی ہو سکتی ہے کہ ان کو پہلے انفارمیشن حاصل کرنی چاہیے تھی کہ کون سی چیز جو ہے وہ ہم یوز کر سکتے ہیں اور کون سی چیز یوز نہیں کر سکتے۔ لیکن میں انتظامیہ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے چھاپا مار بھی دیا، اگر آپ لوگوں نے چھاپا مار دیا تو آپ لوگ جا کے وہاں پر ایک نوٹس دے سکتے تھے، یا پھر اس کو کہتے کہ ہم لوگ ٹیمپرری آپ کا کچن سیل کرتے ہیں، یا پھر ان کے ساتھ یہ مذاکرات بھی ہو سکتی تھی کہ آپ جو ہے یہ چائنیز سالٹ کا استعمال روک دیں، کیونکہ اس پر بین لگا ہوا ہے۔ اگر اس کے بعد بھی وہ یہ جاری رکھتے تو اس کے بعد بین کرنا بنتا تھا۔ تو چونکہ یہ ایک ایسا ریسٹورنٹ بنا ہے جہاں پر ملکی اور غیر ملکی بلکہ پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، اور جس نے 20 دنوں میں بہت زیادہ ترقی اور بہت زیادہ نام بنا لیا، بہت زیادہ فیم حاصل کر لیا، اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو انہوں نے کہا کہ صفائی کی ناقص جو ہے وہ صورتحال پائی گئی ہے، لیکن یہاں پہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر ایک بندہ جو ہے وہ اتنے کروڑوں لگاتا ہے تو صفائی کا جو میں اس کو کہوں گا کہ بہانہ ہی ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے خود دیکھا ہوا ہے اس ریسٹورنٹ کو، یہاں پہ صفائی جو ہے وہ آن دا ٹاپ آف لائن ہے۔ تو ایک ریزن اگر بنتی ہے بین ہونے کی یا پھر وارننگ کی، میں وارننگ پر اس لیے زور دے رہا ہوں کہ پہلے وارننگ دینی چاہیے تھی، اس کے بعد پھر اگر وہ کام جاری رہتا تو اس کے بعد پھر بین لگایا جا سکتا تھا۔ تو وہ چائنیز سالٹ کا جو ہے وہ بنتا ہے، لیکن صفائی وہاں پہ ہے، کیونکہ جتنی بھی میں نے دیکھے ہیں، جو اس دن میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا تو نیدرلینڈ سے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے اور وہ کافی تعریف کر رہے تھے وہاں کی صفائی کی، وہاں کی ایستھیٹکس کی، وہاں کے سٹائل آف سرونگس کی۔ تو یہ ایک مطلب پشاور میں ایک ایک ایسا منصوبہ ہے جو کہ پشاور کو ایک دوسری طرف لے کے جا سکتا ہے، اور جو ایک کمپٹیشن بنا سکتا ہے پشاور میں کہ اور لوگ بھی آئیں اور لوگ بھی یہاں پر انویسٹ کریں۔ کیونکہ اگر بات کی جائے خیبر پختونخوا کی، تو خیبر پختونخوا کو ہمیشہ پیچھے کی طرف لے کے جایا جاتا ہے، ہمیشہ ان چیزوں کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے جو کہ مطلب ترقی یافتہ نہیں ہوتی، جو کہ آپ کو زوال کی طرف لے کے جاتی ہے، مطلب ایک بیکورڈ جانے کی طرف جو ہے آپ لوگوں کے سوچ کو لے کے جاتی ہے۔ تو یہ اگر ایک ایسا ماڈرن قسم کا منصوبہ ہے جو کہ کمپٹیشن بنا سکتا ہے، تو انتظامیہ کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے اس کو، لائک اگر وہ کچھ اس طرح کا کام کر رہے ہیں، فار ایگزامپل چائنیز سالٹ یوز کر رہے ہیں، تو آپ نے جا کے وہاں پر ان کو وارننگ دینی ہے پہلے، کیونکہ پہلا کام وارننگ ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہاں پہ کوئی اتنی بڑی واردات تو ہوئی نہیں ہے کہ آپ مطلب اس پر کمپلیٹلی بین لگائے جائے، یہ بین بھی کچھ ہی دنوں میں ہٹ جائے گا انشاءاللہ، لیکن جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے۔ اب انتظامیہ نے یہ کام تو کر لیا ہے، چلیں یہ تو ہو گیا ہے، ریسٹورنٹ اوپن بھی ہو جائے گا، اور یقیناً کبیر جو ہے وہ پھر مطلب ان چیزوں کا استعمال نہیں کریں گے جس کی وجہ سے بین لگ سکتا ہے، یا جس کو حکومت پاکستان نے جو ہے وہ ممنوع قرار دیا ہے۔ لیکن دوسری طرف اسی پشاور میں اگر بات کی جائے تو یہاں پہ بہت زیادہ ایسی جگہیں ہیں جو کہ پشتونوں کو ایسوسیٹ کرتے ہیں جہالت کے ساتھ، جو کہ پشتونوں کو ایسوسیٹ کرتے ہیں تنزلی کے ساتھ۔ تو انتظامیہ اگر یہاں پہ ایکٹیو دکھائی دیتی ہے تو انتظامیہ کو دوسری طرف بھی ایکٹیو اپنے آپ کو شو کرنا پڑے گا۔ فار ایگزامپل یہاں پہ جو میں سینما کا سسٹم بتاؤں تو سینما میں کیا کیا چیزیں چلتی ہے وہ کسی سے چھپی نہیں ہے۔ اگر میں یہاں پہ اور چونکہ میں اپنے پروگرام میں وہ نام نہیں لینا چاہتا، لیکن اور بھی بہت سارے فحاش کام ہوتے ہیں یہاں پر جو کہ ایکشن جن پہ لیا جا سکتا ہے، لیکن ان پر ابھی تک کوئی بھی ایکشن نہیں لیا گیا۔
तो जनाब ये एक न्यूट्रल सा प्रोग्राम मैंने किया, एक न्यूट्रल सा आप लोगों के सामने एक सांचा रखा है कि जो लोग कह रहे थे इसको बैन क्यों किया गया है, किस वजह से किया गया है, तो वो मैंने आपको कानून के मुताबिक बता दिया है कि आर्टिकल 144 के अंडर जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो चाइनीज सॉल्ट है उसको बैन किया है और उसके इस्तेमाल पर पाबंदी आयद की है। तो इस वजह से मतलब इस रीजन को मद्देनजर रखते हुए कबीर्स रेस्टोरेंट को उन्होंने बैन कर दिया है, उन्होंने सील कर दिया है। बैन नहीं किया है, सील कर दिया है, जो कि कुछ ही दिनों में हट जाएगा। लेकिन जो तरीक़ाकार था वो भी मैंने आपको बता दिया है कि इतना भी आप जो है वो किसी को पीछे ना धकेले, इतना भी सप्रेस ना करें, क्योंकि कबीर की एक वीडियो मैंने देखी थी, उन्होंने ये कहा था कि जब ये मंसूबा मैं बना रहा था तो बहुत सारे लोगों ने कहा है कि आप इसको खैबर पख्तूनख्वा में ना लाएं, आप नुकसान में जाएंगे, आपको बहुत सारे जो है मुखालिफत का सामना करना पड़ेगा और वही हुआ। तो इंतज़ामिया से भी मेरी गुजारिश है कि अगर कोई ऐसा मंसूबा हो जो कि हमारे सूबे को तरक्की की तरफ लेके जा रहे हैं, तो उनको आप गाइड करें, आप जाके उनको गाइड करें। अगर गाइडेंस के बाद भी वो वही काम जारी रखे, गैर कानूनी काम जारी रखे, तो उसके बाद सील करें। अब तक के लिए न्यूज़ व्यूज़ विद आमिर खान में इतना ही। डिवाइस पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और मज़ीद मालूमात के लिए देखते रहिए डिवाइस पाकिस्तान।